इसके साथ मैं हूं नेहा परवेज और मैं हूं हसाला तनवीर। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन के आगाज में खबर दें आपको। लाहौर हाईकोर्ट बार के सालाना इंतखाबात पोलिंग का अमल जारी है। एहसन भुन ग्रुप के सदारती उम्मीदवार राजा आमिर का कहना है कि मुंतखब होने के बाद वकला से किए गए वादे पूरे करूंगा। इसी हवाले से तफसीलात जानते हैं मोहम्मद इशफाक से। जी इशफाक, बताइएगा, पोलिंग का अमल जारी है। जी बिल्कुल, लाहौर हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के सालाना इंतखाबात के लिए पोलिंग का अमल जारी है। वकला की बड़ी तादाद वोट कास्ट करने आ रही है। इस वक्त एहसन भून ग्रुप के सदारती उम्मीदवार राजा आमिर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। राजा साहब, कैसा देख रहे हैं आज का इलेक्शन? बड़ा अच्छा जा रहा है जी, टर्नआउट भी ठीक है। रमज़ान में थोड़ी स्लो है बट वी बिलीव कि सही हो जाएगी अभी। सही है। राजा साहब, अगर आप मुंतखब हो जाते हैं तो क्या करेंगे? जो वकला से अपने वादे किए हैं इंतखाबी मुहिम के दौरान, उस हवाले से बताइएगा। इंशाल्लाह पूरे करूँगा। मेरे दो ही वादे थे। नंबर 1 ये कि मैं पूरी कोशिश करूँगा कि ये बार जो है ना पॉलिटिकल पार्टीज़ की बेसिस पे जो डिवाइड हुई है उस डिवीजन को मैं ख़त्म करना चाहता हूँ। सही है। अगर प्रेसिडेंट होऊंगा तो मैं हर पार्टी का प्रेसिडेंट होऊंगा। मैं पीपल्स पार्टी का प्रेसिडेंट होऊंगा, पीटीआई का प्रेसिडेंट होऊंगा, मुस्लिम लीग नून का प्रेसिडेंट होऊंगा, सब वकीलों का प्रेसिडेंट होऊंगा। और ये बार जो अनफॉर्चुनेटली एक पॉलिटिकल पार्टी का ज़ैली विंग बन गई ना, मुझसे अबव है। ये बार का स्टेटस बहुत बड़ा स्टेटस है। यहाँ तो वो जगह जहाँ पे पॉलिटिकल पार्टीज़ के आपस के मसले रिजॉल्व होने चाहिए, जहाँ पे हुकूमत और अपोजिशन का अगर डेडलॉक हो गया तो वो रिजॉल्व होना चाहिए। और आपने अनफॉर्चुनेटली इसका कद नीचा किया है। बिल्कुल जी, राजा आमिर साहब हमारे साथ मौजूद थे और उन्होंने कहा कि वो मुंतखब होने के बाद वकला से किए गए वादे भी पूरे करेंगे और बार को सियासी जमातों की सियासत से पाक भी करेंगे। जी, आपका शुक्रिया इशफाक। खबर ने कि 8वीं जमात के बोर्ड इम्तिहानात के लिए पेक्टा को ताहाल हुकूमती ग्रांट जारी ना हो सकी। ज़राए के मुताबिक 90 मिलियन रुपए के फंड्स ना मिलने पर पेक्टा ने पब्लिशर्स की अदायगियाँ रोक दी। पब्लिशर्स की 60% से ज़ायद अदायगियाँ ताहाल रुकी हुई हैं। 8वीं जमात के बोर्ड इम्तिहानात 9 मार्च से शुरू होंगे। तफसीलात जानेंगे आतिफ परवेज से। आतिफ, अपडेट कीजिएगा इस बारे। जी बिल्कुल, पेक्टा ने जो पहली दफ़ा 6 साल बाद 8वीं के इम्तहानात लेने हैं तो उसके लिए ताहाल हुकूमत की जानिब से पैसे जारी नहीं हुए। 90 मिलियन रुपए फंड की डिमांड की गई तो रकम की दम फरहमी बरकरार है। फंड न मिलने पर पेक्टा ने पब्लिशर्स की अदायगियाँ भी रोक दी हैं। पब्लिश के 60% अदायगियाँ ताहाल रुकी हुई हैं। सिर्फ 40% तक अदायगियाँ की जा सकी हैं। बकाया जात इम्तहानात के बाद अदा किए जाएंगे, ये कहना है ज़राए का। 8वीं बोर्ड के इम्तहानात 9 मार्च से शुरू हो रहे हैं। 4 मज़ाहिन के पेपर लिए जाएंगे। 10 लाख उम्मीदवारों के लिए सवालिया पर्चे और ई शीट की फरहमी पेक्टा की जिम्मेदारी है। फंड की कमी के बाद इम्तहानी इंतजामात मुतासर होने का खदशा है। जी ठीक है आतिफ परवेज, बहुत शुक्रिया आपका। रमजानुल मुबारक का पहला अशरा अख्ताम पजीर। ईद की तैयारियों में तेजी आ गई। कपड़ों के साथ साथ जूतों की दुकानों पर भी लोगों का रश लग गया। दुकानों पर हर स्टाइल और रंग की जूतियां खरीदारों की तवज्जो का मरकज बन गई। दुकानदारों का कहना है कि महंगाई की वजह से गुज़िश्ता साल की निस्बत इस साल कीमतों में 40% इजाफा हुआ है। मजीद जान लेते हैं अब्दुर्रहमान से। जी अब्दुर्रहमान, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, रमज़ान मुबारक के बाबरकत महीने का पहला अशरा इख्तिताम के करीब है और इसी हवाले से ईद की तैयारियों का जो सिलसिला है वो ज़ोरों शोर से बाज़ारों में जारी हो चुका है। और इसी तनाजुर में ख़ास तौर पर जो जूतियों की तैयारी और उनकी खरीदो फरोख्त है वो भी उनका सिलसिला भी शुरू हो चुका है। लेकिन महंगाई की वजह से जो इस वक्त मार्केट में जो कीमतें हैं, जो पिछले साल आसानी से बासानी एक जूता 1500 से 2000 के दरमियान मिल जाता था, लेकिन इस बार उसकी जो कीमत है वो 2500 से 3000 रुपए के दरमियान हो चुकी है। मुख्तलिफ रंगों और मुख्तलिफ स्टाइल्स की जूतियां खरीदारों के लिए जो है इस वक्त दस्तयाब है। हमारे साथ इस वक्त दुकानदार मौजूद हैं, हम इनसे जानते हैं। जी बताइएगा कि अभी रमजान का जो पहला अशरा इख्तिताम के करीब है, अभी से तैयारियां शुरू हो गई हैं? जी भाईजान, अभी से तैयारियां शुरू हो गई हैं। अभी 20 डेज बाकी हैं तो उसके लिए माल बनाना होता है, फिर सेल करना होता है। तो अभी जो प्राइस चल रहे हैं पिछले साल से अभी थोड़ी महंगाई हो गई है, क्योंकि जाहिर सी बात है चीज़ें महंगी होती जाती है। तो पिछली बार जब जूता इतना इजीली मिल जाता था 1500 तक, 1000, 1200, 2500 तक, अभी मैक्सिमम 2800, 3000 तक मिल जाता है। जी बिल्कुल, 15 रमजान मुबारक तक जो है वो जो खरीदार हैं उनका भी रश बढ़ना शुरू हो जाएगा। लेकिन महंगाई की वजह से इस वक्त जो कीमतें हैं उनमें 30 से 40% इजाफा देखने को नजर आ रहा है। लेकिन दुकानदारों की जानिब से चूंकि हर मुसलमान ईद की तैयारी के लिए उसकी खरीदारी करता है तो उसी तनाजुर में इनकी जानिब से तैयारियों का सिलसिला जारी है। जी आपका शुक्रिया अब्दुर्रहमान। मुल्क भर की जामियात में तकरीबन 40% असामियाँ खाली होने का इंकशाफ। हायर एजुकेशन कमीशन ने जामियात में पूरी भर्तियों का हुक्म दे दिया।
HEC نے خالی تدریسی اور انتظامی پوسٹوں کو پر کرنے کی ڈیڈ لائن مقرر کر دی. وائس چانسلرز اور سربراہان ادارہ جات کو شفاف بھرتیوں کی ہدایت کی ہے. تفصیلات جانیں گے عاطف پرویز سے. عاطف اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل، یہ ملک بھر کی جو جامعات ہیں اس میں 40% اسامیاں جو ہیں وہ خالی ہونے کا انکشاف ہوا ہے. جامعات میں جو کنٹرولر، اس کے ساتھ ساتھ خزانہ دار، ٹریجرار اور پرو وائس چانسلر کی پوسٹیں جو ہیں وہ خالی ہیں. اس حوالے سے ہائر ایجوکیشن کمیشن نے ملک بھر کی تمام جامعات کو مراسلہ لکھ دیا جس میں کہا گیا ہے کہ فوری طور پر بھرتیاں کیجیے. HEC نے خالی تدریسی اور انتظامی پوسٹوں کو پر کرنے کی ہدایت کی ہے. جامعات میں پرو وائس چانسلر، رجسٹرار، خزانہ دار، کنٹرولر کی پوسٹیں خالی ہے. وائس چانسلر، سربراہ ادارہ جات کو شفاف بھرتیوں کی ہدایت کی گئی ہے. تمام تقرریاں میرٹ، شفاف اور قواعد کے مطابق کرنے کا حکم دیا گیا ہے. سلیکشن بورڈ کا باقاعدہ اور بروقت اجلاس یقینی بنانے کی ہدایت کی گئی. زیر التوا بھرتی کیسز بھی فوری نپٹایا جائے، یہ HEC کے مراسلے میں کہا گیا ہے. غیر ضروری تاخیر پر انتظامی کارروائی ہوگی. اس حوالے سے HEC نے متنوع بھی کیا. جامعات میں گورننس اور تعلیمی معیار بہتر بنانے کے لیے اقدامات تیز کیے جائیں. مراسلے میں مزید ہدایت کی گئی ہے. جی ٹھیک ہے عاطف پرویز، بہت شکریہ. CEO PSL سلمان نصیر پریس کانفرنس کر رہے ہیں، آپ کو براہ راست لے چلیں گے. ہمیں فیتھ تھا اپنے پروڈکٹ کے اندر، ہمیں فیتھ تھا اپنی ٹیم کے اندر، ہمیں فیتھ تھا اپنے پارٹنرز کے اندر. تو ہم یہ سارا پروسیس لے کے چلے اور پھر یہ سب سے امپورٹنٹ بڈ آ گئی ہماری میڈیا رائٹس، جس کے اندر TV براڈ کاسٹنگ اور لائیو اسٹریمنگ جو ہے پاکستان ریجن کی وہ شامل تھی. ہسٹوریکلی یہ سب سے ویلیوبل رائٹس رہے ہیں HBL PSL کے، اور جنرلی بھی بائی لیٹرل میں کرکٹ میں PCB کے سب سے زیادہ ویلیوبل رائٹس رہے ہیں. 4 سال کی ڈیل ہم نے آفر کی تھرو اے ٹینڈر پروسیس. ایز یو نو، ہم اخبار میں اشتہار اوپن ٹرانسپیرنٹ پروسیس ہوتا ہے، تو اس کے تحت ہم نے ایڈ دیا. 4 سال کی ڈیل تھی جس میں آپ TV کے رائٹس بھی اٹھا سکتے تھے، لائیو اسٹریمنگ کے رائٹس بھی اٹھا سکتے تھے، یا کٹھے دونوں اٹھا سکتے تھے. ہمارے پاس 5 بڈز آئیں، جن میں سے 3 بڈرز کو ہم نے اپنے کرائیٹیریا کے مطابق بڈ کمیٹی نے کوالیفائی کیا اور 2 پارٹیز کو ڈسکوالیفائی کیا. جو کوالیفائی ہوئی پارٹیز ان میں جیو تھا، ولی ٹیکنالوجیز تھے اور مائکو تھا. جو ڈسکوالیفائی ہوئی اس میں ARY اور ٹاور سپورٹس تھے. ان دونوں کو ڈسکوالیفائی کیا گیا. میں ڈیٹیل میں نہیں جاتا کس بیسس پہ کیا گیا، بٹ آئی تھنک سب کو پتہ ہی ہے. نان دا لیس ایک گریونس آ گئی ہمارے پاس بائی ون آف دا ڈسکوالیفائڈ بڈرز. انہوں نے گریونس فائل کر دی ہمارے پاس اور کہا کہ جی ہمیں غلط ڈسکوالیفائی کیا گیا، جس کی وجہ سے ہمارا پروسیس تھوڑا سا آگے چلا گیا. ہم نے اوریجنلی کوشش کی تھی کہ ہم فائنینشیل بڈ جلدی کھول لیں، لیکن چونکہ کسی نے گریونس فائل کر لی تو وہ معاملہ گریونس ریڈریسل کمیٹی کے پاس چلا گیا. ہمیں پاز کرنا پڑا چیزوں کو، جس کی وجہ سے آج ہمیں ڈیلے کر کے آج کھولنی پڑی، ہماری کھولنے کا موقع ملا اپنی فائنینشیل پروپوزل. وہ گریونس جو فائل ہوئی ہوئی تھی ڈسکوالیفائڈ بڈر کی طرف سے وہ ڈسمس کر دی گئی بائی دا گریونس ریڈریسل کمیٹی، اور آج ہمیں موقع ملا ٹو اوپن دا فائنینشیل پروپوزل. آپ کو یاد ہوگا ہم نے EY جو ہماری ایک انڈیپینڈنٹ ویلیویشن کمپنی تھی، ان کی سروسز ایکوائر کی تھی کہ آپ ویلیویشن کر کے دیں کہ ٹیموں کی کیا ویلیو ہونی چاہیے، TV رائٹس کی کیا ویلیو ہونی چاہیے، ان اسٹیٹ یا اسپانسرشپ کی کیا رائٹ ہونی چاہیے، وہ کیا ویلیو ہونی چاہیے. وہ ساری ویلیویشن انہوں نے بھی کر دی ہوئی تھی. تو ہمارے لیے بڑی آسانی تھی کہ ہم ریزرو پرائز کیا رکھیں ان رائٹس کی. تو آج بڈ کمیٹی نے بیٹھ کے ریزرو پرائز رکھی اور مارکیٹ کو نہیں دیکھ رہے ہوتے. سو اس لحاظ سے آئی تھنک ایز سلمان بھائی مینشن کہ ماشاء اللہ دس از ون آف دی بگیسٹ، آئی تھنک اسپورٹس کی پاکستان کی انڈسٹری میں بگیسٹ میڈیا انویسٹمنٹس ہے. ہو سکتا ہے کہ میڈیا سیکٹر کے اندر بھی بگیسٹ میڈیا انویسٹمنٹس، آئی ایم ناٹ شیور آف دیٹ نمبر، بٹ الحمدللہ آئی تھنک وی آر ویری ایکسائٹیڈ فار دا نیکسٹ 4 year سائیکل. اور آئی تھنک ایک جو نیو ایرا PSL کا سٹارٹ ہو رہا ہے، 10 سال ماشاء اللہ بہت ایکسپیرینس لوگوں نے، اور جو ہمارے مینٹرز بھی ہیں جنہوں نے 10 سال PSL کو اٹھا کے یہاں تک رکھا ہے. تو وی وڈ ٹرائی کہ اب اگلے میڈیا رائٹ سائیکل میں اور فرینچائز سائیکل میں ان کی لیگیسی کو لے کے آگے چلیں. ایک جو بہت بڑا ہم لوگ چینج دیکھیں گے اگلے کافی عرصے میں PSL میں، وہ یہ کہ PSL صرف اب ایڈورٹائزنگ پہ ڈپینڈ نہیں کرے گا. PSL بہت زیادہ کنزیومر اکنامکس کی طرف آنا سٹارٹ کرے گا. PSL بہت زیادہ فینس کی طرف آئے گا. فینس کے لیے اور کیا ایکسپیرینسز کریٹ ہوں گے، فینس کے لیے اور کیا ویلیو کریٹ ہوگی. وہ تمام اسمال بزنسز جو PSL کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہیں ان کے لیے کیا ویلیو کریٹ ہوگی.
जब आप उस चीज को देखते हैं तो आप कोई 8 करोड़ के करीब लोगों की जिंदगी में कोई एक मीनिंगफुल इम्पैक्ट लाने की बात कर रहे होते हैं। जब आप वो चीज करते हैं तो फिर उसकी इकोनॉमिक वैल्यू तो प्राइसलेस है। सो वी आर वेरी एक्साइटेड फॉर द नेक्स्ट 4 ईयर जर्नी। और जो इतना बड़ा शिफ्ट आना है अब PSL के अंदर कि जिसमें फैंस की इन्वॉल्वमेंट बहुत ज्यादा होगी थ्रू डिफरेंट एक्सपीरियंसेस, एडवर्टाइजिंग के अलावा भी जो अब हम लोग इंशाल्लाह ऑफर करेंगे इन द नेक्स्ट 4 ईयर्स, वो किसी एक बंदे की बस की बात नहीं है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। देखेंगे जो PSL में इन्वेस्टमेंट आई है दैट इज इन अ पाकिस्तानी ब्रांड बाय अ पाकिस्तानी कंपनी। इट्स एब्सोल्युटली बेटिंग ऑन द फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान, ऑन वट एवर पाकिस्तान रिप्रेजेंट्स, नॉट जस्ट वन लीग। PSL अब एक लीग से काफी बड़ी चीज बन चुका है पाकिस्तान में। PSL पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा सतून है। सो इसलिए हमारा इंशाल्लाह वी आर वेरी एक्चुअली ग्रेटफुल टू द पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड एंड पाकिस्तान सुपर लीग कि उसको एक प्रॉपर नेशनल डिजिटल इंस्टीट्यूशन में कन्वर्ट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी हमें पास की जा रही है। एंड दैट्स व्हाई वी आर वेरी एक्साइटेड एंड बुलिश ऑन द इन्वेस्टमेंट दैट वी आर मेकिंग इन PSL। और अब उसमें आप सबकी सपोर्ट चाहिए क्योंकि पाकिस्तान का मामला है। इसलिए तमाम स्टेक होल्डर्स के जो पुराने हैं जो नए हैं, मैं पुराने का लफ्ज नहीं यूज करूंगा बल्कि मैं कहूंगा जो एक्सपीरियंस्ड हैं, क्योंकि उनकी गाइडेंस भी चाहिए, उनकी मेंटरशिप भी चाहिए, जर्नलिज्म कम्युनिटी की बहुत ज्यादा सपोर्ट चाहिए, फैंस की बहुत ज्यादा सपोर्ट चाहिए ताकि एक और वैल्यू क्रिएट हो सके सबके लिए इसके अंदर। एंड वी आर वेरी एक्साइटेड फॉर द 4 ईयर जर्नी अहेड। बाकी इंशाल्लाह अल्लाह ताला आसानी पैदा फरमाए उसके अंदर। वी आर वेरी एक्साइटेड। थैंक यू। लवली। और एहसन, इफ आई कैन रिक्वेस्ट, हम थोड़ा सा ये भी बात कर लें कि कुछ हम जहां फैंस के एक्सपीरियंस की बात कर रहे हैं तो कुछ चीजें हमने पहले से भी एग्री की हैं कि उनकी इंगेजमेंट के लिए हम करेंगे। तो एक ऑब्वियसली उसमें एलिमेंट ये है कि एक चैनल ऐसा डेडिकेटेड होगा जिसमें सारी कमेंट्री फीड उर्दू की होगी। बाकी 3 पे इट्स योर राइट, बट एक हमने एग्री कर लिया है ऑलरेडी कि एक चैनल जो होगा वो कंप्लीटली उर्दू कमेंट्री में दिखाया करेगा। अच्छा, एक चीज मैं उससे पहले थोड़ा सा एक और भी बात करना चाहूंगा, बड़ी इंपॉर्टेंट है कि पाकिस्तान में जब भी एक्सेलेंस की बात होती है ना, ये क्वालिटी की बात होती है, तो एक लफ्ज जुड़ जाता है फौरन की, जी इंटरनेशनल क्वालिटी होनी चाहिए। हमने हर चीज जो है अपनी एक्सेलेंस, अपनी क्वालिटी वर्क को इंटरनेशनल स्टैंडर्ड से पाक कर दी है। आई फील कि लोकली भी बहुत ज्यादा काम करने को चीजें अवेलेबल है, बहुत प्रोफेशनल लोग अवेलेबल हैं, उस पर हम काम करेंगे। सिमिलरली जब आप 8-9 करोड़ लोगों तक जा रहे हैं, पाकिस्तान एक बहुत डाइवर्स कंट्री है, तो ये ऑडियंस भी बहुत डाइवर्स है। कहते हैं कि पाकिस्तान में 100 किलोमीटर के बाद खाना बदल जाता है, कपड़े बदल। आगे बढ़े, आपको बताएं कि लाहौर हाईकोर्ट बार के सालाना इंतखाबात पोलिंग का अमल जारी। वकला रहनुमा अपने उम्मीदवारों की जीत के लिए पुरअज़म है। सदारती उम्मीदवार बाबर मुर्तज़ा खान कहते हैं कि आइन की बालादस्ती के लिए काम करेंगे। मज़ीद इस बारे में जानते हैं अबू बकर तारिक से। जी अबू बकर बताइए। हाँ जी बिल्कुल, लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन में सालाना इंतखाबात जो हैं उसका मेला सज चुका है और सदर की नशिस्त पर बाबर मुर्तज़ा खान मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे जानते हैं। अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा, अगर आप इलेक्ट होते हैं तो क्या चीज़ नहीं करेंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, हमारे मुल्क में सबसे बड़ा मसला ये है कि पाकिस्तान में कानून और आइन की हुक्मरानी इस वक्त मौजूद नहीं है, आज़ाद अदलिया इस वक्त मौजूद नहीं है। 26वीं 27वीं तरमीम जिसके बाद जुडिशरी को मतहत किया गया हुकूमत के, हम उसकी कोशिश करेंगे कि उसको हम वापस कराने के लिए अपनी जदोजहद करें और वकला की वेलफेयर के लिए, बार के तकद्दुस के लिए, और जो वकला पे जो है आए दिन FIRs हो रही हैं, कन्विक्शंस हो रही हैं, इसके खिलाफ हम अपनी एक्शन लेंगे इंशाल्लाह। हाँ जी बिल्कुल, आपने सुना इनका कहना था कि वकला के वेलफेयर और बार के वेलफेयर के हवाले से जो है वो काम किया जाएगा। जी आपका शुक्रिया अबू बकर। वापस आए और आपको बताएं किप्स कॉलेज के मालिक आबिद वजीर खान के लाहौर से अगवा का मामला। CCD पुलिस की 1 माह और 6 रोज बाद भी अगवाकारों को गिरफ्तार न कर सकी। किप्स कॉलेज के मालिक को 22 जनवरी से जौहर टाउन से अगवा किया गया था। CCD हुकाम के मुताबिक अगवाकारों की तलाश जारी है, जल्द गिरफ्तार कर लेंगे। मजीद तफसीलात जान लेते हैं मुदस्सिर हुसैन से। जी मुदस्सिर बताइएगा। जी बिल्कुल, किप्स कॉलेज के मालिक अब्दुल वजीर खान को लाहौर से जो है वो अगवा किया गया था। CCD पुलिस लाहौर ने इस हालत से बुलंदोबाग दावे किए थे कि मुलजिम को जो है वो जल्द अगवाकारों को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। CCD पुलिस 1 माह 6 रोज बाद भी अगवाकारों को गिरफ्तार नहीं कर सकी है। अगवाकारों कौन थे, कहाँ गए और कहाँ जो है वो फरार हो गए, CCD ताहाल जो है वो मुलजमान तक नहीं पहुँच सकी है। किप्स कॉलेज के मालिक को 22 जनवरी को जौहर टाउन से अगवा किया गया था। 23 जनवरी को किप्स कॉलेज का मालिक अब्दुल वजीर का घर पहुंच गया था। CCD पुलिस ने ये दावा किया था कि अगवाकारों ने CCD के खौफ से जो है अब्दुल वजीर खान को रिहा किया है, लेकिन ताहल जो अगवाकार हैं जिन्होंने लाहौर से जो है वो
جو ہے وہ کپس کے کالج کے مالک کو اغوا کیا تھا وہ تاحال CCTV پولیس ان تک نہیں پہنچ سکی ہے. حالانکہ لاہور میں جو ہے وہ کیمرے بھی لگے ہوئے ہیں جو ہے وہ CCTV کے, اور اس کے باوجود جو ہے وہ کپس کے جو مالک ہیں آفد وزیر خان ان تک جو ہے وہ پولیس نہیں پہنچ سکی ہے. اس وجہ سے CCTV کے ترجمان کا یہ کہنا ہے کہ اغوا کرنے کی تلاش جاری ہے. ملزمان کو جو ہے وہ جلد گرفتار کر لیں گے. ان کا یہ کہنا ہے کہ شواہد سامنے ہیں جس کی بنیاد پر جو ہے وہ ملزمان تک پہنچنے کی کوشش کی جا رہی ہے. جی آپ کا شکریہ مدثر. صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیق کی زیر صدارت پنجاب ہیلتھ انیشیٹو مینجمنٹ کمپنی کا اجلاس. صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیق نے کہا کہ شعبہ صحت کی بہتری کے لیے تاریخی اقدامات کر رہے ہیں. امراض قلب کے مریضوں کو علاج معالجے کی مفت سہولیات فراہم کی جائیں گی. سیکرٹری اسپیشل ایفٹ ہیلتھ کیئر اسود محمود کی بذریعہ ویڈیو لنک اجلاس میں شرکت ہوئی. اجلاس کی تفصیلات جانیں گے محمد بلال سے. بلال بتائیے گا. جی بالکل, چیف منسٹرز کارڈک سرجری پروگرام کے حوالے سے پنجاب ہیلتھ انیشیٹو مینجمنٹ کمپنی میں اہم اجلاس ہوا جس کی صدارت صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیق نے کی. اس موقع پر سیکرٹری صحت پنجاب اسود محمود خان بھی موجود تھے. خواجہ سلمان رفیق کا اس موقع پر کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی قیادت میں صحت کے شعبے میں تاریخی اور بنیادی اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں, جبکہ چیف منسٹرز ایڈلٹ کارڈک سرجری پروگرام کے تحت امراض قلب کے مریضوں کو سالانہ 3 ارب روپے سے زائد کی رقم کے علاج معالجے کی مفت سہولیات فراہم کی جا رہی ہے. اور چیف منسٹرز ایڈلٹ پروگرام کارڈک سرجری میں نادرا کے ریکارڈ کے مطابق پنجاب کے تمام مسکن رہائشی شامل ہوں گے. اس پروگرام کے تحت سرکاری کارڈک اداروں کو اپ گریڈ بھی کیا جا رہا ہے. اس پروگرام میں نجی کارڈک اداروں کو بھی شامل کیا جائے گا. اس پروگرام کے بعد ایڈلٹ کارڈک سرجریز کی ویٹنگ لسٹ میں بھی واضح کمی آئے گی. اس پروگرام میں ہر قسم کے دل کے آپریشن ایڈلٹ کارڈک سرجری کے طریقہ کار اس پروگرام کے تحت شامل کیے گئے ہیں, اور سرکاری کارڈک اور بنیادی اندراج اور علاج کے مراکز قائم ہوں گے, جہاں پہ نجی ہسپتالوں کو ریفرل صرف ملٹی ڈسپلنری کمیٹی کے ذریعے کیا جائے گا, اور فی مریض سالانہ 10 لاکھ روپے کوریج ہوگی. اور ایسے مریضوں کے لیے ریزرو فنڈز بھی مختص ہوگا جن کا مقررہ پیکج علاج کے دوران ختم ہو جائے گا, یا جن کے پیچیدہ کیسز معیاری پیکج کی حد سے تجاوز کر جائیں گے, اور عوام تک صحت کی بہترین سہولیات فراہمی کے لیے کوشاں ہیں. جی ٹھیک ہے محمد بلال, بہت شکریہ آپ کا. انسداد دہشت گردی عدالت زمان پارک میں پولیس حملے پر کیس. ملزمہ فلک جاوید کو جوڈیشل ریمانڈ ختم ہونے پر ATC پیش کر دیا گیا. پولیس کی ملزمہ فلک جاوید کی جوڈیشل ریمانڈ میں توسیع کرنے کی استدعا. عدالت نے فلک جاوید کے جوڈیشل ریمانڈ میں 14 روز کی توسیع کر دی. مزید تفصیلات جان لیتے ہیں محمد اشفاق سے. جی اشفاق بتائیے گا. محمد اشفاق سے رابطہ منقطع ہو گیا ہے. ابھی آپ کو ایک بار پھر سے بتاتے چلیں کہ انسداد دہشت گردی عدالت زمان پارک میں پولیس پر حملے کا کیس. ملزمہ فلک جاوید کو جوڈیشل ریمانڈ ختم ہونے پر ATC پیش کر دیا گیا. پولیس کی ملزمہ فلک جاوید کے جوڈیشل ریمانڈ میں توسیع کرنے کی استدعا. تفصیلات جان لیتے ہیں محمد اشفاق سے. محمد اشفاق سے رابطہ بحال کریں گے. ابھی آپ کو بتاتے چلیں کہ انسداد دہشت گردی عدالت زمان پارک میں پولیس پر حملے کا یہ کیس تھا. ورچوئل وومن پولیس اسٹیشن کی کارروائی. جوتوں کی دکان پر خاتون کو ہراساں کرنے والا شاپ مینیجر ملزم گرفتار. خاتون نے 15 ایمرجنسی ہیلپ لائن پر کال کر کے ورچوئل وومن پولیس اسٹیشن پر شکایت کی. مینیجر نے نامناسب انداز میں پکڑا. پہلے بھی نازیبا پیغامات بھیجتا رہا. متاثرہ خاتون کا الزام. پولیس نے مقدمہ درج کر لیا ہے. اس واقعے کی تفصیلات جانیں گے مدثر حسین سے. مدثر بتائیے گا. بالکل, یہ شہر کے پنجاب کے ساتھ میں پولیس اسٹیشن کی کارروائی کی ہے. لاہور میں نجی جوتوں کی دکان پر خواتین کو ہراساں کرنے والے شاپ مینیجر ملزم کو گرفتار کر دیا ہے. کپتان نے 15 ایمرجنسی ہیلپ لائن پر کال کر کے ورچوئل وومن پولیس اسٹیشن میں شکایت کی. جس نے نامناسب انداز میں پکڑا. پہلے بھی نازیبا پیغامات بھیجتا رہا. ان کا یہ کہنا ہے شکایت ملتے ہی ورچوئل وومن پولیس اسٹیشن نے فوری کارروائی کرتے ہوئے پولیس کے موقع پر اعلان کیا. کسی کی خاتون افسر نے ویڈیو کال پر مداخلت خاتون سے رابطہ کیا اور متعلق تحفظ کی انتظار کی گئی. اسی موقع پر پہنچ کر ملزم کو گرفتار کر لیا اور اس مقدمہ بھی درج کر لیا گیا ہے. جلدی پولیس کا یہ کہنا ہے کہ خواتین کو رابطہ کرنے والوں کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی ہے اور قانون کے مطابق کارروائی کو آگے بڑھایا جائے. جی ٹھیک ہے مدثر, بہت شکریہ آپ کا. LGA پلاٹوں کی اصل مالکان کو منتقلی کا معاملہ. پلاٹوں کی اصل مالکان کو منتقلی کے لیے بنے بونافائیڈ کمیشن کی مدت ختم. نئے بونافائیڈ کمیشن کی تشکیل کے لیے دفاتر کے چکر کاٹنے لگے. LGA نے بونافائیڈ کمیشن کی تشکیل کے لیے 1 اکتوبر کو سمری محکمہ ہاؤسنگ کو ارسال کی. محکمہ ہاؤسنگ نے بونافائیڈ کمیشن کے لیے ججز کی فہرست بھی لفٹ کرنے کی ہدایت کی. مزید جان لیتے ہیں زین العابدین سے. جی زین, کیا ڈیٹیلز ہیں؟
LDA के प्लॉटों की असल मालिकान को मुंतकिली का मामला मुसलसल इल्तवा का शिकार हो रहा है, क्योंकि प्लॉटों की असल मालिकान को मुंतकिली के लिए बने बोनाफाइड कमीशन की मियाद खत्म हो चुकी है और अब नए बोनाफाइड कमीशन की तश्कील के लिए ये फाइल मुख्तलिफ दफातर के चक्कर काटने पर मजबूर है। LDA ने बोनाफाइड कमीशन की तश्कील के लिए 1 अक्टूबर 2025 को समरी महकमा हाउसिंग को अरसाल की थी और महकमा हाउसिंग ने इस कमीशन के लिए जजेस की फहरिस्त भी लफ्ज करने की हदायत की। LDA ने गुज़िश्ता 2 माह से जजेस की फहरिस्त मुरतब ना की। LDA की जानिब से बरती जाने वाली तखीर के सबब नया कमीशन तश्कील ना हो सका और बोनाफाइड कमीशन की तोसी ना होने से 1000 से ज़ायद फाइलों पर कदगन लग चुका है। मुस्तफा टाउन, टाउनशिप, सब्जाजार और जोहर टाउन के केसेस हो रहे हैं। जी ठीक है, आपका शुक्रिया जैन। आपको बताते चलें LDA के प्लाटों के असल मालिकान को मुंतकिली का ये मामला है। प्लाटों के असल मालिकान को मुंतकिल के लिए बने बोनाफाइड कमीशन की मुद्दत खत्म हो गई है।